안녕하세요 여러분। दोस्तों ये 2018 में जो स्पेशल टेस्ट कोरियन लैंग्वेज का पाकिस्तान में शुरू हो रहा है, इस पे पहले पाबंदी थी। जो 16 ममालिक थे, 15-16 उन पे सब पे पाबंदी थी। 2017 में कोई भी बंदा टेस्ट नहीं दे सकता था, लेकिन 2018 में उन्होंने पाबंदी उठा ली है और इस टेस्ट को सिर्फ 2 दफ़ा एक साल में जो है इसका इनेकाद किया जाएगा। और इसके बारे में उन्होंने मुतवक्का जो लफ्ज़ लिखा है मुतवक्के, उसके बारे में आपको थोड़ा आगे बताता हूँ। जाके पहले आप देख लें कि यहाँ पे 15 ममालिक में ये शुरू होगा। लाओस जो है उसको इसमें शामिल नहीं किया गया है। छेजो मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन, ज़राअत, फिशरीज़ और सर्विस के काम में जितने भी लोग यहाँ पे काम करके वापस गए थे, उन्होंने कंपनियाँ चेंज की थी और वो वेट कर रहे थे, वो अब टेस्ट दे सकते हैं। यहाँ पे उन्होंने थोड़ी तफसील लिखी है कि जो भी बंदे अपने वीज़े के दौरान अपनी मर्ज़ी से वापस गए हैं, वीज़े का टाइम ख़त्म होने से पहले, वो इस टेस्ट में शामिल हो सकते हैं। जिस बंदे का इल्लीगल रिकॉर्ड कोरिया में मिला वो इसमें शामिल नहीं हो सकेगा। उसके अलावा उन्होंने लिखा है छेरियो खीगान ने छाजिन खीगुक हान G1 छेरियो छाग्योकचा फोआम। जो G1 जिन दोस्तों ने लिया था वीज़ा यहाँ पे, सियासी पनाह का या मेडिकल का या जो भी उन्होंने यहाँ पे वीज़ा लिया था, अपना पहला वीज़ा जो E9 का ख़त्म होने से पहले, अगर वो इल्लीगल नहीं हुए हैं और उन्होंने ये सियासी पनाह का जो वीज़ा लिया था वो भी टेस्ट दे सकते हैं। यहाँ ये फ़िक्रा इस तरह लिखा जा चुका है, ये आपके बिल्कुल सामने यहाँ पे देखें, जहाँ पे मेरा कर्सर मूवमेंट कर रहा है, यहाँ पे ये फ़िक्रा लिखा है उन्होंने। यहाँ पे उन्होंने एक फ़िक्रा सिर्फ ये लिखा है कि G1 वाले भी ये इम्तहान दे सकते हैं। इम्तहान के लिए ज़रूरी है कि आपकी एज जो है 18 से 39 साल के दरमियान हो। सिर्फ फ़िलिपाइन के जो बाशिंदे हैं उनकी 18 से 38 साल है, और जो टेस्ट देना चाहता है उसकी कोई सज़ा ना हो और उसका मुजरमाना रिकॉर्ड ना हो कोई भी, और कोरिया से उस बंदे को डिपोर्ट ना किया गया हो या उसको एग्ज़िट ऑर्डर ना मिले हो कोरिया से। उसके बाद यहाँ पे है कि आप उसके अपने मुल्क में उसका नाम जो है एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में ना हो। और आखिर में E9 या E10 वीज़ा रखने वाले वो वर्कर जिन्होंने कोरिया में 5 साल से ज़्यादा अरसा ना गुजारा हो, वो ये टेस्ट दे सकते हैं। अगर E9 वीज़ा वर्कर वीज़े पे कोरिया में 5 साल से ज़्यादा रिकॉर्ड है तो वो दोस्त इसमें शामिल नहीं हो सकते। इस पेज पे उन्होंने बताया है कि 2 दफ़ा साल में ये टेस्ट होगा, और इसके बारे में उन्होंने लिखा है कि 2018 के चौथे महीने यानी कि अप्रैल में 154 इसकी रजिस्ट्रेशन की जाएगी। और उसके बाद का जो है 8वें महीने में होने वाला जो रजिस्ट्रेशन है, साल में 2 दफ़ा है, पहली अप्रैल में और दूसरी अगस्त में है। तो अगस्त वाली जो है उसको पहले ये देखेंगे कि जिन्होंने फैक्ट्रियाँ तब्दील की हैं वो कितने अफराद हैं, कितने वर्कर हैं, उसको देखते हुए उसको किया। छोजोंग उन्होंने लिखा है शियांग इल्चोंग छोजोंग, उसको आगे पीछे किया जा सकता है टेस्ट को, इसलिए उन्होंने ये मतवक्के का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, क्योंकि कन्फर्म नहीं, ये जो दूसरा, पहला तो कन्फर्म है, दूसरा जो टेस्ट है उसके आगे उन्होंने ये जोंग छोजोंग ये जोंग यानी कि मतवक्के लिखा, इसलिए मुझे भी मतवक्के लिखना पड़ा। पहला टेस्ट कन्फर्म है। उसके बाद इसमें यहाँ पे उन्होंने CBT कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिखा है, इसकी फ़ीस लिखी है, रजिस्ट्रेशन की $24, ये कम भी ज़्यादा भी हो सकती है। ये चीज़ें आपको सारा पता है। 200 नंबर का पेपर है और 50 मिनट होंगे। 25-25 नंबर का जो है इल्की और तक की रीडिंग और लिसनिंग है सिर्फ। यहाँ पे 25-25 मिनट दोनों के लिए दिए गए हैं। और 200 नंबर का जो ये टेस्ट है, पेपर है, उसमें से जो पास होगा बंदा 88 नंबर, कम से कम 88, ज़्यादा जितने मर्ज़ी हो जाएं, वो पास होगा। और उसके बाद उन्होंने लिखा है कि उनका जो लिस्ट में नाम है वो किस तरह आएगा। खोदुक चोम, जो हाई स्कोर रखता होगा बंदा, उसका पहले नाम आएगा। सुनसुरो छेजंग सोम्बल येजंग, उसको पहले जो है, जो ज़्यादा नंबर लेगा वही बंदा उसका लिस्ट में ऊपर नाम आएगा रोस्टर में, और वो पहले सेलेक्ट किए जाएंगे कोरिया के लिए। ये बड़ा ज़रूरी फ़िक्र है, जिनको कोरियन आती है वो देख लें इसको। इशिपचोम मानचो में 600
یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے 88، یعنی کم از کم آپ نے 88 نمبر لینے ہیں، اور اس سے اوپر جو سب سے زیادہ نمبر لے گا اس کو سب سے پہلے لسٹ میں رکھا جائے گا روسٹر میں، اور وہ پہلے صبح یعنی کہ پہلے ان کے ویزے کا پروسیس پہلے ہوگا۔ اور یہ آپ ٹائم دیکھ سکتے ہیں، 200 نمبر کا پیپر ہے، 25 منٹ کا، 25 منٹ کی ریڈنگ اور 25 منٹ کی لسننگ ہے۔ یہاں پہ انہوں نے اس کے اشتہاروں کے بارے میں بتایا، کہاں کہاں ای پی ایس ٹاپک کے ہوم پیج پہ، یا جو سمچل کھیگوان جس کو سینڈنگ ایجنسی کہتے ہیں یعنی او ای سی، وہاں پہ ان کو وہ بتایا جائے گا، اور دوسرے جن کے ویزے ختم ہونے والے ہیں ان کو بھی بتایا جائے گا، ان کی فیکٹریوں کو بھی بتایا جائے گا کہ اس طرح یہ ٹیسٹ شروع ہو چکا ہے۔ یہ پیج نمبر 3 پہ بھی اسی طرح انہوں نے اس کی ایڈورٹائزمنٹ کے بارے میں بتایا کہ جن کے ویزے ختم ہو 2018 میں جن کے ویزے ختم ہو رہے ہیں ان کو ایم ایم ایس کے ذریعے بھی ان کے فون نمبر پہ ان کو جب ایک ایم ایم ایس بھیجا جائے گا، ان کو پتہ چل جائے گا کہ اس طرح ہمارا وہ ٹیسٹ ہونا ہے، یہاں پہ رہتے ہوئے ان کو ایم ایم ایس آ جائے گا جو 2018 میں جن کے ویزے ختم ہو رہے ہیں۔ اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن اور امبیسی والے جو ہیں ان کے لیے انہوں نے یہاں پہ لکھا ہے کہ ان کو بھی میل کی جائے گی، ان کو بتایا جائے گا کہ جو آپ کے تھرو پروگرام ہوتے ہیں جہاں پہ غیر ملکی جمع ہوتے ہیں اس طرح، تو وہاں پہ ان کو بتایا جائے کہ اس طرح یہ ٹیسٹ شروع ہو چکا ہے۔ یہ صرف اس کے بارے میں 4 نمبر پیج پہ جو یہ اوپر چیزیں ہیں یہ میں کل آپ کو بتا چکا ہوں، یہاں پہ پھر دوبارہ ایک دفعہ بتا دیتا ہوں کہ جو پہلا ٹیسٹ ہے اپریل میں جس کی رجسٹریشن ہونی ہے وہ لازمی ہوگا، لیکن یہاں پہ انہوں نے یہ جو اس لیے لکھا ہوتا ہے کہ ڈیٹ آگے پیچھے ہو سکتی ہے، اور دوسرا جو انہوں نے پیچھے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ جو 8ویں مہینے میں اگست میں ہونا ہے وہ ورکر کی تعداد کو دیکھتے ہوئے کیا جائے گا کہ کتنے ورکر ہیں، چونکہ اس دفعہ جو 2000 کے قریب یہ ہو چکے تھے اسپیشل ٹیسٹ والے ورکر جنہوں نے فیکٹریاں چینج کی تھی 16 ممالک کے، اس لیے انہوں نے یہ ٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس لیے اپریل میں جو رجسٹریشن ہے وہ کنفرم ہے، ڈیٹ تھوڑی آگے پیچھے ہو سکتی ہے، اور دوسرا جو ہے اگست میں جو ٹیسٹ ہونا ہے اس کے بارے میں ابھی کنفرم نہیں ہے، وہ ورکر کی تعداد کو دیکھتے ہوئے دیکھا جائے گا، اور وہ ٹیسٹ تو ہوگا لیکن اس کی بھی ڈیٹ کا آگے پیچھے کیا جا سکتا ہے رجسٹریشن کا۔ اس کی تفصیل میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ نیچے یہاں پہ جو چیز خاص ہے، یہ چیز تھوڑی ضروری ہے، جنہوں نے 2017 کے بعد وہ روزگار کی ٹریننگ ایچ آر ڈی والے جو یہاں پہ کرواتے ہیں روزگار یا کاروبار کی ٹریننگ، اس میں حصہ لیا اور اس سے سرٹیفکیٹ وصول کیا ہے، تو ان لوگوں کو 5 نمبر اضافی ملیں گے، اور ٹیسٹ کے لیے جو رجسٹریشن فیس ہے وہ ان سے نہیں لی جائے گی۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جن ورکروں نے کوریا میں رہتے ہوئے ٹاپک کا لیول 3 کا امتحان پاس کیا ہوگا، ٹاپک کا یہ ثابت ہوگا اپنے ہی ہے، یہ ٹاپک کا یہاں پہ بتایا جا رہا ہے، ٹاپک کا جنہوں نے تیسرے لیول کا امتحان پاس کیا ہوگا ان کے لیے کیا ہوگا، ان کو 20 نمبر اضافی ملیں گے، امتحان میں اضافی 20 نمبر دیے جائیں گے، اور ان کی جو فیس ہے رجسٹریشن فیس ہے وہ ان سے نہیں لی جائے گی۔ اس کے بارے میں آپ یہاں پہ ہوم پیج پہ جا کے بھی چیک کر سکتے ہیں، وہاں پہ بھی ایڈ لگ چکا ہوگا، اور اگر اس کے بارے میں آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ یہاں سے بھی پوچھ سکتے ہیں 0527148557۔ دوستو یہاں تک میں نے آپ کو ساری چیزیں بتا دی ہیں ٹیسٹ کے بارے میں۔ پہلا ٹیسٹ کنفرم ہے اپریل میں، اور دوسرا بھی آپ اس کو کنفرم کہہ سکتے ہیں لیکن ڈیٹ آگے پیچھے ہو سکتی ہے، ورکر کی تعداد کو دیکھتے ہوئے اس کو سلیکٹ کریں گے وہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ اس طرح کی مفید معلومات پر مبنی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن پہنچتے رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔